वही क़यामत का दिन होगा। और आप लोग मुसलमानों को सपचट करना चाह रहे हो, जल्दी जल्दी कर रहे, क़यामत बुला जल्दी, क़यामत बुला जल्दी। अरे क़यामत की जल्दी मचाने वालों, वो क़यामत बहुत ख़तरनाक दिन है। पनाह मांगो, पनाह, नबियों ने पनाह मांगी है उस दिन से, पनाह मांगो। तो ये मुसलमानों की शान है भैया, अल्लाह ने बना रखी है अपने ईमान वालों के लिए। अल्लाह ताला ने दुनिया को कायम कर रखा है। जिस दिन एक भी ईमान वाला ना बचेगा, एक भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला ना बचेगा, अल्लाह ताला इस दुनिया को तड़म भड़म करके रख देगा। उसी को क़यामत कहते हैं। घूम रहे हो तब आप मुसलमान की सारी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हो, और जब आती है मुसलमान की यहाँ पर रहने की, भाईचारे की, तब वहाँ पर आप दुश्मनी निकालना चाह रहे हो, तब आप मुसलमानों को सपचट करना चाह रहे हो। और जिस दिन आप, अगर मान लो अल्लाह ने आपको तौफीक अता फरमा दी और आपने सारे मुसलमानों को सपचट कर दिया, उस दिन आपको आपकी औकात पता चल जाएगी। आप न खाने के काबिल रहोगे, न पीने के काबिल रहोगे, न पहनने के काबिल रहोगे, न ओढ़ने के काबिल रहोगे। आप सर्दी में मर जाओगे, आप गर्मी में मर जाओगे, आप बारिश में मर जाओगे, आप भूखे मर जाओगे। आपके साथ ये सब हो जाएगा। आप जो करना चाह रहे हो करके देख लो। अगर अल्लाह आपको दिखा दे तो आपकी गद इतनी बुरी होगी, इतनी बुरी होगी कि आपके ऊपर कोई थूकना भी पसंद नहीं करेगा। आपके जो अच्छाइयों का सिस्टम आप बनाना चाह रहे हो, उस अच्छाइयों के अंदर आप क्या अच्छाई करोगे? लोगों को काटा मीरी को सब करके, और जो नीचे तबके का उसको और नीचे दबा दोगे, जो ऊंचा है उसको और ऊंचा कर दोगे। ये सिस्टम करना चाह रहे हो? मेरे रब का जो कानून है, जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, वो तो सबको बराबर देखना चाहता है। अगर कोई हिंदू मुसलमान से चिढ़ता है, कोई हिंदू, इतना बड़ा वो मंत्री हो या छोटा से छोटा नागरिक हो, अगर मुसलमान से चिढ़ता है तो याद रखना कि आज मुसलमान आपके खाने से लेकर पहनने से लेकर जिसमें आप मकान में रहते हो, रहने से लेकर आपकी पूरी ज़िंदगी में जितने भी आप काम करते आए हो, हर चीज़ के अंदर मुसलमान आपके साथ रहा है। और कैसे रहा है हम आपको यकीन दिलाएंगे और 100% आपको साबित करके दिखाएंगे। आपको पता नहीं है कि दुनिया के अंदर जितने भी काम हो रहे हैं, ये हमारे कपड़े पहने बैठे हुए हैं, हमारे टोपी पहने बैठे हुए हैं, आज हम जो खा रहे हैं, जो ठूस रहे हैं, अपना धो तक भर रहे हैं, इसमें सबकी मेहनत लगी हुई है। इसमें हिंदू की भी मेहनत लगी है, इसमें मुसलमान की भी मेहनत लगी हुई है, इसमें हर किसी की मेहनत अपनी कुछ ना कुछ लगी हुई है। ये टोपी जो हम पहने बैठे हुए हैं, क्या आप फुल गारंटी से कह सकते हो इसका धागा मुसलमानों ने ही बनाया होगा, इसकी चांदले जो है इसको भी मुसलमानों ने ही बनाया होगा? नहीं मेरे भाई, इसमें हिंदू भी शामिल होगा, इसमें मुसलमान भी शामिल होगा, इसमें सिख भी शामिल होगा, इसमें ईसाई भी शामिल होगा, इसमें कोई भी शामिल हो सकता है। ये टोपी, ये कपड़े, ये नहीं पूछती है तू मुसलमान है तो मुझे हाथ मत लगा, ये मुझसे ये नहीं कहती है कि तू हिंदू है तो मुझसे दूर हो जा, मैं धागा हूँ मुझसे मत छू। नहीं, कोई फर्क नहीं करती है। इस दुनिया की एक मकान है, मकान परहेज करता है कभी कि नहीं तू मुसलमान है, निकल बाहर मेरे अंदर से। ये मेरा रब जब फरमाएगा तो आपके फाख्ते उड़ जाएंगे। जो लोग अल्लाह को झुटलाते हैं, जो लोग उस एक रब को झुटलाते हैं, भाई उनकी बहुत हालत दिशा बुरी होने वाली है। वो क़यामत के दिन अफसोस करेंगे, हाय अफसोस, हाय अफसोस, हमें दुनिया में एक बार जाने का मौका दिया जाए और हम दुनिया के अंदर जाके अपनी बुराइयों को ख़त्म करने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन अफसोस की बात होगी आप सब के लिए कि दुनिया में वापस आने को नहीं मिलेगा। तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। हो फर्स्ट क्लास चेहरा दिखना चाहिए, हाँ जी, हाँ, लुक अच्छा दिखना चाहिए, और फिर लोगों के साथ धोखा करना चाहिए और फ्रॉड करना चाहिए। तो भाई इसी के लोग दीवाने हो चुके हैं और इसीलिए लोगों के साथ धोखे हुए चले जा रहे हैं। तो जी सही बात है। हाँ। और हम लोग तो भैया कायदे के लोग हैं, अल्लाह के हुक्म पे चलने वाले लोग हैं, लोगों से धोखे से बचते भी हैं और लोगों को धोखा देते भी नहीं हैं। तो समझ गए भाई, इस दुनिया में जीने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि अपनी फैमिली के साथ बिल्कुल सही रहो और अपने बच्चों का, बीवी का और अपने माँ बाप का ध्यान रखो और अपने काम को, जो भी काम आप करते हैं उसको फुल ईमानदारी से करिया करिए। ओके, आप लोग मतलब कि अपनी जो क्लियरिटी है, अपनी जो खूबसूरती है भाई, वो अपने अमल के अंदर लेके आइए और ना कि दिखावे के अंदर। तो मेरे भाइयों, लोगों को मतलब कि वीडियो ऐसी पसंद आती हैं कि भाई ऐसी वीडियो पे उनका आंखें टिपटिपाती है, देखती हुई नज़र आती हैं कि हाँ भैया बहुत ध्यान से आदमी सुनता भी है, देखता भी है, और वो ये चीज़ें देखता है यार ये लुक कहाँ से आ गया इनके अंदर, और ऐसी चीज़ों के लोग दीवाने होते हैं और उसी में लोग धोखा खा जाते हैं। तो भाई हम यहाँ पर धोखा नहीं देते हैं किसी को, हम तो सिर्फ अपने काम का प्रचार करते हैं और अपने दीन का प्रचार करते हैं, और हमारा दीन हमारे अमल में दिखना चाहिए, ना कि हम किसी के ऊपर थोपने वाला काम वो दीन नहीं होता है। कोई ज़बरदस्ती किसी से दीन पर अमल नहीं करवा सकता है भाई। ये आप खुद अमल करके दिखाओ कि देखो ये है हमारा दीन, जो हमको नरम रखता है और लोगों के लिए दिल में मोहब्बत रखता है और लोगों से भाईचारा बना के रखता है। नफरत जो सिखाए वो दीन बेकार है। हाँ भाई, वो दीन बेकार है जो नफरत पैदा कर दे, और वो दीन बहुत प्यारा है जो एक दूसरे से इज्जत पैदा कर दे। ओहो, बात समझ गए भाई। तो इसलिए भाई आप अपने घर में हो या बाहर हो, अपनी शॉप पर हो या आप बाजार में हो, आपको अपना जो आप कैरेक्टर है वो कैरेक्टर होना चाहिए जो लोगों को पसंद आए और लोग उनसे खुश हों और लोग उनसे नफरत ना करें। तो समझ गए मेरे भाई। तो आप अपने दीन के मामले में आप काम करें तो भी आप ऐसी बात कहें जो लोगों को बुरी ना लगे, और दूसरे के धर्म को तो बिल्कुल गलत नहीं कह सकते, बिल्कुल उनको आप गाली नहीं दे सकते, बिल्कुल कोई भी किसी भी भगवान को मानता उनको आप गाली तो हरगिज़ नहीं दे सकते, क्योंकि जो भी मन से किसी को भी याद कर रहा है बेशक वो ज़ात वही ज़ात है जिसने सबको बनाया है।
اور وہ سب کو بنانے والی ذات ہر آدمی کا اپنی سوچ بنی ہوئی ہے کہ وہ کوئی کہتا ہے کہ ہم فلاں کو مانتے ہیں کہ اس نے سب کچھ بنایا، کوئی کہتا ہے ہم فلاں کو مانتے ہیں اس نے سب کچھ بنایا۔ بھائی اس کی حقیقت تو وہی جانتا ہے جس نے سب کچھ بنایا، جس نے سب کچھ بنایا، اس کی حقیقت اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے دنیا کے اندر۔ اگر کوئی جانتا ہوتا تو سب ایک راستے پر ہوتے۔ اللہ نے نبیوں کو علم دے دیا تو نبیوں کو سب کچھ سمجھ میں آ گیا، اور اللہ نے نبیوں سے جب علم لے لیا تو سب بھول گئے کہ کب کیا ہوا تھا کب کیا نہیں ہوا۔ اور اللہ پھر سب کو یاد دلا دے تو سب کو یاد آ جائے گا کہ کب کیا کیا اللہ نے کب کیسے لوگوں کے ساتھ معاملے فرمائے، کب کیسے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو سزائیں دیں، کب کیسے اللہ نے لوگوں کو مردہ لوگوں کو بھی کھڑا کر دیا اور دکھا دیا کہ دیکھو یہ قدرت ہے اللہ کی۔ تو اللہ کی قدرت بھائی ایسی ہے جس کو ہر آدمی اپنے اپنے انداز سے سمجھتا ہے، اور کوئی تو ایسا ہے جو کہتا ہے کوئی مرنا نہیں کوئی جینا نہیں، ہم دنیا میں آئے یہ ایک سامنے آ گئے ہیں، اور ہم جب مر جائیں گے، جب ہم مٹی میں مل جائیں گے تو ہم سے کوئی پوچھ تاچھ نہیں ہوگی، ہم سے کوئی سوال جواب نہیں ہوں گے، ہم سے کچھ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے لوگوں کا حق کیوں مارا، ہم سے کچھ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے لوگوں کو قتل کیوں کیا، ہم سے کچھ نہیں پوچھا جائے گا کہ ہم نے پڑوسیوں کو کیوں تنگ کیا پریشان کیا، ہم سے کچھ نہیں پوچھا جائے گا کہ ہم نے اپنے کاروبار کرنے والے لوگوں کے ساتھ برا کیوں کیا۔ تو میرے بھائیوں وہ قیامت کا دن آنے والا ہے جس میں میرے رب نے وعدہ کر رکھا ہے کہ ہم سب کے ساتھ انصاف کریں گے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سینگ والی بکری نے بنا سینگ والی بکری کو اگر سینگ ماری ہوگی تو اللہ تعالیٰ بنا سینگ والی بکری کو سینگ دے گا اور اس سے بھی اس کو بدلہ دلوائے گا۔ یہ ہے میرے رب کا انصاف جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ میرے بھائیوں آپ دیکھیں گے آنے والے ٹائم میں لوگ جتنے بھی لوگوں کے ساتھ برا کر رہے ہیں اور دھوکہ کر رہے ہیں، فریب کر رہے ہیں، لوگوں کا مال ہڑپ لے رہے ہیں، آن لائن کتنی فراڈ ہو رہی ہے لوگوں کے ساتھ، ان کا مال ہڑپ کے کھا جا رہے ہیں، اور جو لوگ کھا جا رہے ہیں ان کو یہ احساس ہی نہیں ہے کہ ہم کن کا دل دکھا کے کن کو ہم نے جو ہے بے سہارا کر کے اور ان کا مال ہم ہڑپ گئے کھا گئے، اور وہ لوگ عیاشیوں کے اندر پیسوں کو لٹا رہے ہیں، وہ دارو کے اندر پیسوں کو لٹا رہے ہیں، وہ زنا کے اندر پیسوں کو لٹا رہے ہیں، لیکن میرے بھائی وہ اپنی آخرت خراب کر رہے ہیں، اپنی زندگی خراب کر رہے ہیں۔ دھوکہ دینے والا آدمی کبھی چین اور سکون کی نیند سو ہی نہیں سکتا ہے، کبھی اس کو دل میں سکون مل ہی نہیں سکتا ہے۔ یہ میرے رب کا وعدہ ہے میرے بھائیوں، اور میرے رب نے جو بھی جن سے بھی وعدے کیے ہیں بالکل ہی اٹل وعدے کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انتقام لینا ہے ان لوگوں سے جو لوگوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں، لوگوں کو دکھ پہنچاتے ہیں، لوگوں کا مال ہڑپ کر جاتے ہیں، اور لوگوں پر جاسی کرتے ہوئے ان کا دل بھی نہیں گھبراتا، ان کو دہشت بھی نہیں ہوتی، ان کو یہ بالکل ہی محسوس نہیں ہوتا کہ ہم نے کن کو برباد کر دیا، ہم نے کن کا مال ہڑپ کے کھا گئے، اور ہم نے اپنے دوزخ میں ٹھوس لیا اور دارو میں ڈھکیل دیا اور زناکاری میں برباد کر دیا، اور انہیں آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے، انہیں اللہ کی کوئی فکر نہیں ہے، انہیں یہ بھی فکر نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ مرتے ہی میرے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے۔ تو میرے بھائیوں ہندو ہو یا مسلمان کوئی بھی انسان ہونا چاہیے، اگر وہ کرم اچھے کرے گا تو اس کو بدلہ بھی اچھا ہی ملے گا، اور جو کرم برے کرے گا اس کا انجام بھی بہت برا ہونے والا ہے، اور یہ انجام برا ہو کے رہے گا۔ اگر آپ کوئی بھی نیکی کا کام کرتے ہیں آپ کو اس میں بدلہ ملتا ہے، آپ کسی بھی ذات کے ہوں، اور اگر آپ نیکی کے علاوہ آپ برائیوں کو بھی کرتے ہیں اور نیکیاں بھی کرتے ہیں تو وہ رب انصاف کرنے والا ہے، آپ کی نیکیوں کو الگ چھانٹ دیا جائے گا، آپ کی برائیوں کو الگ چھانٹ دیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد جس کا وزن بھاری ہوگا اس کا بدلہ آپ کو دیا جائے گا۔ تو آپ سوچئے کہ آپ اپنے بدن کو بھاری کرنا چاہتے ہیں یا ہلکا کرنا چاہتے ہیں، یا اسی آپ بدکاری کی زندگی جینا چاہتے ہیں اور اسی طرح کی آپ چھوٹی ہوئی زندگی جینا چاہتے ہیں، یا پھر آپ دنیا کے غلام بن کر رہنا چاہتے ہیں، یا پھر اللہ کا غلام بن کر اور دنیا کے اندر بادشاہوں کی زندگی جینا چاہتے ہیں، یہ آپ کے اوپر فیصلہ ہے۔ آپ نے اپنی زندگی کو غلامی میں ڈھا رکھا ہے، بالکل آپ ہر جگہ غلاموں کی طرف پھر رہے ہو، آپ لوگوں کے مطلب کہ تلوے چاٹ رہے ہو، کہہ رہا ہے آپ کو کرنے کو راضی ہو جا رہے ہو، اور آپ کو صرف پیسہ چاہیے، پیسہ، اور پیسے کے لیے آپ نے ضمیر بیچ دیا، اور پیسے کے لیے آپ نے اپنے آپ کو بیچ دیا، اور پیسے کے لیے آپ نے اپنے ایمان کو بیچ دیا۔ اور یہی پیسہ اللہ تعالیٰ آپ کو عزت سے بھی دے سکتا ہے، یہی پیسہ آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ پہ آپ کو دے سکتا ہے، اور یہ اللہ کی شان ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے روزی پھیلا کے دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے روزی سمیٹ کے دیتا ہے۔ آپ کو سوچنا ہے کہ آپ کو کون سی روزی چاہیے۔ آپ اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں، اگر آپ ہر ٹائم میں اللہ کو یاد رکھتے ہیں، آپ کام کے اندر بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں، آپ اپنے پریوار کے اندر بھی اللہ کو یاد رکھتے ہیں، تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہیں وہ بلند ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر اپنا کرم فرماتا رہتا ہے جو لوگوں کے اوپر نرمی کا معاملہ فرماتے ہیں، اور لوگوں سے پیار محبت کا معاملہ فرماتے ہیں، اور لوگوں کا دل جیت لیتے ہیں۔
अल्लाह ताला ऐसे लोगों पे अपना करम फरमाता रहता है। वो चाहे हिंदू में हो, वो चाहे मुसलमानों में हो, वो चाहे सिखों में हो, वो चाहे ईसाई में हो, वो किसी भी धर्म के अंदर हो, वो किसी भी मसलक के अंदर हो, वो किसी भी फिरके के अंदर हो, अल्लाह ताला ऐसे लोगों पे करम फरमाता रहता है जो लोगों के साथ नरमी का व्यवहार करते हैं और लोगों से मोहब्बत से पेश आते हैं। तो मेरे भाइयों, आप जो है जो नरमी है, जो मोहब्बत है, यही हर नबियों के अंदर हुआ करती थी और आज हमारे अंदर से वो चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। आज हम बदकारी के अंदर डूब चुके हैं, आज हम जिनाकारी के अंदर डूब चुके हैं। आज देखें मुसलमान किस हालत में जी रहे हैं और वो क्या क्या करे जा रहे हैं, और अल्लाह का डर और खौफ उनके मन के अंदर से बिल्कुल निकल चुका है। और वो जो नबी का फरमान था, वो नबी के फरमान को बिल्कुल पुश्त पीछे फेंक दिया है और नबी के एक भी फरमान के ऊपर अमल नहीं किया जा रहा है और अपने आप को मुसलमान कहते हैं कि हम हैं मुसलमान। तो मुसलमान ऐसा नहीं होता। मुसलमान जैसा होता है वैसा अगर मुसलमान होता तो आज मुसलमान की जो हालत है वो हालत ही नहीं होती। आज जो मुसलमानों को दबा ले रहे हैं लोग, जो मुसलमानों को परेशान कर ले रहे हैं, उनके फन नहीं उठते, ना वो किसी भी तरीके की आपको तकलीफ पहुंचा सकते थे। उनकी कोई मजाल नहीं है कि अल्लाह की शान के आगे बढ़ जाएं। और जब मेरा अल्लाह चाहेगा इन सब को अल्लाह ताला बर्बाद कर देगा, और जब तक अल्लाह चाहेगा इनको आबाद रखेगा, और अल्लाह चाहे तो क़यामत तक इनको आबाद रखे, और अल्लाह चाहे इनको कल के दिन इनकी तकदीर पलट के रख दे और इनको खाक के अंदर मिला दे। ये सब मेरे रब की शान है। ये सब उस रब की शान है जो सब का मालिक है, जो हर कौम का मालिक है, जो हर फिरके का मालिक है, जो हर धर्म का मालिक है। ये उसकी शान है जो कभी भी अपने ऊपर कभी कोई इल्ज़ाम नहीं आने देता, और मेरा रब जो चाहे वो कर सकता है, और मेरे रब की ये बादशाहत है। क़यामत किसी को अल्लाह दिखा देगा कि देखो मेरी बादशाहत कैसी है। तुम ही हो वो लोग जो मुझे झुटलाया करते थे, तुम ही हो वो लोग जो मुझे जो है इनकार कर दिया करते थे कि मरने के बाद कोई ज़िंदगी नहीं है, मरने के बाद कोई सवाल जवाब नहीं है, मरने के बाद कुछ हमसे पूछताछ नहीं होगी। तो आज तुम्हारे साथ क्या हो रहा है? ये मेरा रब जब फरमाएगा तो आपके फाख्ते उड़ जाएंगे। जो लोग अल्लाह को झुटलाते हैं, जो लोग उस एक रब को झुटलाते हैं, भाई उनकी बहुत हालत दिशा बुरी होने वाली है। वो क़यामत के दिन अफसोस करेंगे, हाय अफसोस, हाय अफसोस, हमें दुनिया में एक बार जाने का मौका दिया जाए और हम दुनिया के अंदर जाके अपनी बुराइयों को ख़त्म करने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन अफसोस की बात होगी आप सब के लिए कि दुनिया में वापस आने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा दुनिया में वापस आने को। काश आप लोग को अकल आ जाए, काश आप लोग हकीकत को जान जाओ कि किसी को तकलीफ़ मत दो। ये दिल उस रब का घर है। इस दिल पे आप अगर किसी के तकलीफ़ पहुंचा रहे हो तो गारंटी है आपके साथ तकलीफ़ हो के रहेगी, दुनिया में भी होएगी, मरने के बाद भी होएगी। इसकी फुल गारंटी है और हर धर्म का आदमी इसकी गारंटी ले लेगा, कन्फर्म ले लेगा। जो भी दिमागदार लोग होंगे, अक्लमंद लोग होंगे। बेवकूफ़ों के लिए तो कुछ भी नहीं है। जो बेवकूफ़ हैं वो उन लोगों ने तो इस दुनिया को ही अपनी जन्नत समझ रखा है। जो बेवकूफ़ हैं उन्होंने इस दुनिया के ही घर को अपना सब कुछ समझ रखा है। और जो अक्लमंद हैं वो अक्लमंद जन्नत की तैयारियों में लगे रहते हैं। वो दिन हो चाहे रात हो वो अल्लाह को याद रखते हैं। वो दिन हो चाहे रात हो वो किसी के साथ फ्रॉड नहीं करते। वो दिन हो चाहे रात हो वो किसी को धोखा नहीं देते। वो किसी की औरत के ऊपर हाथ नहीं डाला कर सकते। वो किसी की बेटी पे हाथ नहीं डालते। वो किसी की बहन की इज्जत पर हाथ नहीं डालते। वो बोतलों पे हाथ नहीं लगाते। वो नशे में झूमा नहीं करते। जिनके अंदर डर है वो दुनिया और आखिरत दोनों बना के चलते हैं। तो मेरे भाइयों, दिलों में मोहब्बत पैदा करिए, मोहब्बत, नफ़रत से दूर हो जाइए। जो इन मुसलमानों में हो चाहे वो हिंदू में हो, आपके हिंदू के कोई बड़े धर्म के पुजारी आपसे अगर कहें कि आप जो है ये काम करो, उसमें आपको दिख रहा है कि ये हमसे खून करवाना चाहते हैं, ये हमसे किसी को लुटवाना चाहते हैं, तो मेरे भाइयों उनको छोड़ दीजिए। आपको अल्लाह इसका बदला देकर रहेगा। आप किसी भी जमात में हो, किसी भी फिरके में हो, अगर कोई भी आपसे कह रहा है उसको जान से मार दो और उसको ये कर दो, उसके साथ पूरा कर दो, उसकी औरत को फांस लो और उसकी बेटी को मतलब कि उसको बेतार कर दो, तो भाई ऐसे काम से आप मत पीछे हट जाना। अगर चाहते हो कि आखिरत में अल्लाह ताला तुम्हारे साथ इंसाफ करे तो उस बुराई से बिल्कुल दूर हो जाना। अगर मरने के बाद चाहते हो कि हाँ ज़िंदगी है, और अगर तुमने यही सोच रखा है कि दुनिया के अंदर की ज़िंदगी है, बस दुनिया में ही ख़त्म हो जानी है, फिर आपसे कुछ पूछताछ नहीं होगी, तो जो समझ में आए करो। ऐसे ही शैतानों के लिए अल्लाह ताला ने दुनिया को जन्नत बना के रखा है और तुम लोग ऐश करो। अल्लाह तुम्हारी ऐश में और बरकतें नाजिल करे और अल्लाह ताला तुम्हारे जो तुम बड़े पड़ते हो लोगों के साथ, अल्लाह तुम्हें और कुव्वत अता फरमाए और ताकत अता फरमाए, ताकि और जहन्नुम की गहराई के अंदर तुम जाओ, और जहन्नुम की गहराई के अंदर तुम जाओ। तो मेरे भाइयों, जो लोगों को तकलीफ दे रहे हैं वो लोग किसी भी धर्म के हों, किसी भी मसलक के हों, किसी भी फिरके के हों, याद रखना तुम्हारे साथ भी पूरा हो के रहेगा।
اور اگر تم یہ کہتے ہو، یہ سوچتے ہو کہ نبیوں نے بھی خون کیا، نبیوں کے صحابوں نے بھی خون کیا اور خونوں کی ندیاں بہا دیں، تو میرے بھائیوں یاد رکھنا، آپ کے جب بھگوان آ جائیں تو آپ بھی خون خام کرتے رہے پھرنا جیسے کہ آپ کے بھگوان بتائیں، لیکن ابھی کوئی بھگوان نہیں ہے۔ اور اگر کوئی یہ کہے کہ نبی نے ایسا کیا، تو بھائی جب نبی آپ کے آ جائیں تو آپ بھی جو سمجھ میں آئے وہ کرنا، ابھی کوئی نبی نہیں ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو بھائیوں انصاف کے راستے پہ چلاؤ، جو وہ رب چاہتا ہے کہ ایسے انصاف ہونا چاہیے۔ آپ اگر صحیح ہو، آپ ہندو ہو اور آپ کہتے ہو کہ ہم صحیح ہیں، تو بھائی آپ اپنے ان بھگوان کا انتظار کریے جنہوں نے وعدہ کرا ہے کہ اس دنیا سے ساری برائیوں کو ختم کر دیں گے۔ اگر آپ مسلمان ہو اور آپ نے یہ سوچ رکھا ہے کہ عیسیٰ صلاۃ والسلام آئیں گے دنیا کے اندر، وہ اس دنیا کے اندر ساری برائیوں کو ختم کر دیں گے، تو آپ بھی انتظار کریے، اپنے نبی کا انتظار کریے۔ اور اگر آپ شیعہ ہیں اور آپ کا کہنا ہے کہ امام مہدی آئیں گے، تو آپ بھی انتظار کریے اور اپنے آپ کو ثابت قدم رکھیے، آپ اپنی جگہ پہ اٹل رہیے۔ اور میرے بھائیوں، لوگوں پر تکلیف مت دیجیے، لوگوں کو نا حق قتل مت کریے، لوگوں کو نا حق ان کی عورتوں سے مت کھیلیے، نا حق ان کے بچوں کی عزت مت لوٹیے۔ اے میرے بھائیوں، اس عیب سے باز آ جاؤ، یہ عیب بہت برا عیب ہے، یہ آپ کی دنیا بھی برباد کر رہا ہے اور مرنے کی بات تو کنفرم زندگی برباد ہونی ہے آپ کی۔ اور جب آپ کے خلیفہ آ جائیں تو جیسے آپ کے خلیفہ کہیں ویسا کرو، جب آپ کے بھگوان آ جائیں جب جیسے وہ کہیں ویسا کرو، فل آزادی ہوگی اب تو۔ لیکن ابھی تو آپ سب غلط کر رہے ہو، آپ سب غلط کر رہے ہو، غلط وچار اپنے دماغ میں پیدا کر کے اور لوگوں کو بھڑکا رہے ہو اور لوگ خون کچر کے لیے آمادہ کر رہے ہو، لوگوں میں آپ جو ہے لڑائی جھگڑے پیدا کرنا چاہتے ہو۔ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی کام ہو رہے ہیں، یہ ہم آج جو کپڑے پہنے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم آج یہ ٹوپی پہنے بیٹھے ہوئے ہیں، آج ہم جو کھا رہے ہیں، جو ٹھوس رہے ہیں، اپنا دھو تک بھر رہے ہیں، اس میں سب کی محنت لگی ہوئی ہے، اس میں ہندو کی بھی محنت لگی ہے، اس میں مسلمان کی بھی محنت لگی ہوئی ہے، اس میں ہر کسی کی محنت اپنی کچھ نہ کچھ لگی ہوئی ہے۔ یہ ٹوپی جو ہم پہنے بیٹھے ہوئے ہیں، کیا آپ فل گارنٹی سے کہہ سکتے ہو اس کا دھاگا مسلمانوں نے ہی بنایا ہوگا، اس کے چاندلے جو ہیں اس کو بھی مسلمانوں نے ہی بنایا ہوگا؟ نہیں میرے بھائی، اس میں ہندو بھی شامل ہوگا، اس میں مسلمان بھی شامل ہوگا، اس میں سکھ بھی شامل ہوگا، اس میں عیسائی بھی شامل ہوگا، اس میں کوئی بھی شامل ہو سکتا ہے۔ یہ ٹوپی، یہ کپڑے یہ نہیں پوچھتی ہے تو مسلمان ہے تو مجھے ہاتھ مت لگا، یہ مجھ سے یہ نہیں کہتی ہے کہ تو ہندو ہے تو مجھ سے دور ہو جا، میں دھاگا ہوں مجھ سے مت چھو، نہیں، کوئی فرق نہیں کرتی ہے۔ اس دنیا کی ایک مکان ہے، مکان پرہیز کرتا ہے کبھی کہ نہیں تم مسلمان ہے نکل باہر میرے اندر سے، یہ زمین مجھے کبھی منع کرتی ہے کہ نہیں تو میرے اوپر مت کھڑا ہو، تو مسلمان ہے یا تو ہندو ہے یا تو سکھ ہے یا عیسائی ہے، کبھی نہیں کہتی ہے۔ ایسا ہی میرا رب ہے، ایسا ہی میرا رب ہے، وہ سب کے لیے ہے، لیکن اس نے اپنا ایک سسٹم بنا رکھا ہے۔ جیسے دنیا کے اندر بینکیں ہیں، یہ بینک سب کے لیے اچھی ہیں، لیکن بینک نے ایک سسٹم بنا رکھا ہے یار، سسٹم سے الگ چلو گے تو آپ الگ ہو جاؤ، کیٹیگری سے باہر ہو جاؤ گے، آپ کو باہر پھینک دیا جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہے، ایک جنت بنائی ہے، ایک جہنم بنائی ہے، کہ اچھے کرم کرو گے تو آپ کو جنت میں بھیجا جائے گا، برے کرم کرو گے تو آپ کو دوزخ میں، نرک میں بھیجا جائے گا۔ یہ کلیئر کر رکھا ہے اس نے بالکل ہی، یہ ایسا امتحان چل رہا ہے ہم سب کا، جو اللہ تعالیٰ نے پیپر بالکل ہی لیک کر رکھے ہیں، مطلب کہ بالکل کاپی رائٹ فری ہے، بالکل آپ کہیں سے بھی کچھ بھی کاپی کر سکتے ہو، آپ اچھا کام کر رہے ہو کچھ بھی کاپی کر کے اچھا کام کر سکتے ہو، برے کام ہیں ان کو آپ کو ڈیلیٹ کرو، اگنور کرو، یہ سسٹم ہے اللہ کا۔ لیکن ہم اس کو چھوڑ کے اپنے ان لوگوں کے پیچھے پڑ گئے ہیں جو مطلب کہ دنیا کو ہی اپنا سب کچھ سمجھے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہر دھرم کے اندر ہیں، ہر مسلک کے اندر ہیں، ہر قوم کے اندر ہیں، کس کا نام لیں، ہر چہرے پہ داغ لگا ہوا ہے، کس کا نام لیں؟ بہت کم ایسے چہرے نظر آتے ہیں جن پہ جو صاف و شفاف ہوتے ہیں، ورنہ ہر چہرے پہ تو داغ نظر آتا ہے۔ اگر کوئی ہندو مسلمان سے چڑھتا ہے، کوئی ہندو کتنا بڑا وہ منتری ہو یا چھوٹا سے چھوٹا ناگرک ہو، اگر مسلمان سے چڑھتا ہے تو یاد رکھنا کہ آج مسلمان آپ کے کھانے سے لے کر پہننے سے لے کر جس میں آپ مکان میں رہتے ہو رہنے تک، آپ کی پوری زندگی میں جتنے بھی آپ کام کرتے آئے ہو، ہر چیز کے اندر مسلمان آپ کے ساتھ رہا ہے۔ اور کیسے رہا ہے ہم آپ کو یقین دلائیں گے اور 100% آپ کو ثابت کر کے دکھائیں گے۔ آپ صبح کے ٹائم پہ جب چائے پیتے ہو، جب سو کے اٹھتے ہو، اس ٹائم سے لے کر رات کے سونے تک ہم ساری چیزیں گن کے بتائیں گے کہ آپ سب چیزوں میں مسلمان کی چیزیں استعمال کر رہے ہو، اس میں مسلمان کی محنت لگی ہوئی ہے، اس میں مسلمان کا خون پسینے کی کمائی اور طاقت سب لگا ہوا ہے۔ تو سنیے، آپ صبح جب دودھ پیتے ہیں تو جو دودھ آتی ہے، جو چائے بنتی ہے آپ کے گھر پہ، اس دودھ کو لانے والا، دودھ کو دودھنے والا، اس بھینس کے دودھ سے یا گائے کے تھن سے جو دودھ نکل رہا ہے، اس کو چرانے والا بھی کوئی مسلمان ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کے بعد جب آپ وہ دودھ آپ کے پاس آیا، پھر آپ جو پتی لے کے آئے ہو، اس پتی کے اندر بھی کتنے مسلمانوں کے ہاتھ لگے ہوئیں گے، کتنے لوگوں کی محنت لگی ہوئے گی، کتنوں کا پسینہ نکلا ہوگا ان پتیوں کو توڑنے میں، کتنے لوگوں کو تکلیف ہوئی ہوئے گی آپ لوگوں کو پتی پہنچانے میں، جس کا آپ مزے لے کے چھٹے مار کے چائے پی رہے ہو، سڑک کے چائے پی رہے ہو، اس میں مسلمانوں کی فل محنت لگی ہوئی ہے۔ پھر آپ جو پاپے کھا رہے ہو، وہ جو بیکری ہیں، ان بیکریوں کو معلوم کرو جا کے کہ مزدور کون ہیں،
ये मजदूरियाँ कौन कर रहे हैं? इसमें हिंदू भी है, इसमें मुसलमान भी हैं, बराबर के सब बटे हुए हैं, कोई फ़र्क नहीं करते हैं। ये पापे आप जो पी रहे हो, खा रहे हो, पी रहे हो, ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ों में आपके मुसलमान फुल सहयोग दे रहे हैं आपका। आप उन्हीं मुसलमानों को हटाने की बात कर रहे हो, उन्हीं मुसलमानों को धक्के मार के कहीं और भेजने की बात कर रहे हो। मेरे भाइयों, इसलिए मैं बता रहा हूँ, इसमें जो आप टारगेट बना रहे हो एक मुसलमान को, अगर कोई आदमी बुरा करता है तो उसके लिए बुरा होना चाहिए, लेकिन अगर एक आदमी कोई बुरा करता है या एक कौम अगर कुछ बुरा करती है तो आप पूरी कौम को आप गलत कह दोगे। ये कौन सी ना इंसाफ है भैया आपका? ये कौन सा इंसाफ करना चाह रहे हो? कौन सा आप देश बनाना चाह रहे हो? कौन से आप मतलब कि अपने आप को ऐसा बनाना चाह रहे हो कि आप मतलब कि एक नेकियों का सिस्टम लेके आ जाओगे, एक आप जो अच्छाइयों का सिस्टम लेके आ जाओगे। आपके जो अच्छाइयों का सिस्टम आप बनाना चाह रहे हो, उस अच्छाइयों के अंदर आप क्या अच्छाई करोगे? लोगों को काटा मीरी सब करके, और जो नीचे तबके का उसको और नीचे दबा दोगे, जो ऊंचा है उसको और ऊंचा कर दोगे। ये सिस्टम करना चाह रहे हो? मेरे रब का जो कानून है, जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, वो तो सबको बराबर देखना चाहता है। और अब आप हिंदू मुसलमान करे पड़े हुए हो, आप सिख और ईसाई करे पड़े हुए हो, आप नीच और ऊंच करे पड़े हुए हो, और चाह रहे हो कि हमारा दबदबा हो जाए और हमारा सब कुछ हो जाए और सब कुछ हमारे मुताबिक चलने लग जाए। तो मेरे भाइयों, याद रखिए, ये जितने भी आप कपड़े पहनने हैं, चाय पी रहे हैं, खाना खा रहे हैं, आप चावल खा रहे हैं, दाल खा रहे हैं, आलू खा रहे हैं, भिंडी सब्जी, या जो भी चीज़ें आप खा रहे हैं, जो मसाले खा रहे हैं, तरह तरह के प्रकार के मसाले खा रहे हैं, जो आप फल फ्रूट खा रहे हैं, जो आप होटलों में रेस्टोरेंट पे जा रहे हैं, वहाँ पर सब जगह मुसलमानों की फुल मेहनत लगी हुई है, उनका पसीना लगा हुआ है, उनका खून लगा हुआ है, उनका सब कुछ लगा हुआ है, और आप जब ठूस रहे हो, अपना धोखा कर रहे हो, और जब पहन के शहंशाहों की तरह घूम रहे हो, तब आप मुसलमान की सारी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हो। और जब आती है मुसलमान की यहाँ पर रहने की, भाईचारे की, तब वहाँ पर आप दुश्मनी निकालना चाह रहे हो, तब आप मुसलमानों को सपाचट करना चाह रहे हो। और जिस दिन आप, अगर मान लो अल्लाह ने आपको तौफीक अता फरमा दी और आप सारे मुसलमानों को सपाचट कर दिया, उस दिन आपको आपकी औकात पता चल जाएगी। आप न खाने के काबिल रहोगे, न पीने के काबिल रहोगे, न पहनने के काबिल होगे, न ओढ़ने के काबिल होगे। आप सर्दी में मर जाओगे, आप गर्मी में मर जाओगे, आप बारिश में मर जाओगे, आप भूखे मर जाओगे, आपके साथ ये सब हो जाएगा। आप जो करना चाह रहे हो करके देख लो। अगर अल्लाह आपको दिखा दे तो आपकी दर्द इतनी बुरी होएगी, इतनी बुरी होएगी कि आपके ऊपर कोई थूकना भी पसंद नहीं करेगा, अगर मुसलमानों को आपने हटा दिया तो ये मुसलमानों की शान है भैया, अल्लाह ने बना रखी है अपने ईमान वालों के लिए। अल्लाह ताला ने दुनिया को कायम कर रखा है। जिस दिन एक भी ईमान वाला ना बचेगा, एक भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला ना बचेगा, अल्लाह ताला इस दुनिया को तड़म भड़म करके रख देगा। उसी को क़यामत कहते हैं, वही क़यामत का दिन होगा। और आप लोग मुसलमानों को सपाचट करना चाह रहे हो, जल्दी जल्दी कर रहे, क़यामत बुला जल्दी, क़यामत बुला जल्दी। अरे क़यामत की जल्दी मचाने वालों, वो क़यामत बहुत ख़तरनाक दिन है। पनाह मांगो, पनाह, नबियों ने पनाह मांगी है उस दिन से, पनाह मांगो। तो क़यामत का दिन तुम्हारे इंसाफ का दिन होगा। उस दिन पता चल जाएगा कि कौन क्या कमा के लाया है और कौन क्या गवा के गया है। तो ठीक है मेरे भाइयों, फिर आते हैं दूसरी वीडियो में इंशाल्लाह। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो के साथ, शुभ विचार के साथ। हमारी वीडियो देखिए और हमें लाइक कीजिए, हमारे को आप सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को आप लोगों में शेयर कीजिए। अगर अच्छी लगती हैं, अगर मेरी बातें बकवास लगती हैं तो भाई सीधे किनारे से आप चले जाइए, लड़ाई झगड़े वाली कोई बातें ना करिएगा। तो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।